सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब वक्त हुआ है आपको एक बड़ा सबक आमोज वाकया सुनाने का। बहुत ही खूबसूरत वाकया है, इंटरेस्टिंग वाकया है और सबक भी, लेसन भी उसमें बहुत बड़ा है। माजरा कुछ यूं है कि एक बुजुर्ग के बारे में आता है, हजरत मंसूर बिन अम्मार रहमतुल्लाहि तआला। एक रोज वाज फरमा रहे थे, किसी हकदार ने 4 दिरहम का सवाल किया। आप रहमतुल्लाहि तआला ने फरमाया कि जो इसको 4 दिरहम देगा मैं उसको 4 दुआएं दूंगा। करीब से गुलाम गुजर रहा था, उसने एक वली कामिल की जब आवाज सुनी तो उसके कदम थम गए। उसके पास 4 ही दिरहम थे, वो उसने उस साइल को पेश कर दिए। तो हजरत मंसूर बिन अम्मार ने कहा, क्या बताओ कौन सी 4 दुआएं चाहिए। गुलाम बड़ा कमाल का गुलाम था, बड़ा अक्लमंद भी था, इंटेलिजेंट भी था। कहता हुजूर पहली दुआ तो ये कर दें कि मैं गुलामी से आजाद कर दिया जाऊं। नंबर 2 दुआ ये कर दें जो मैंने दिरहम इसको दी है मुझे इसका बदला भी मिल जाए। तीसरी दुआ ये कर दें कि मुझे और मेरे आका को तौबा नसीब हो। और चौथी दुआ हुजूर ये अता फरमाए कि मेरी और मेरे आका, मेरे आका की, आपकी और यहां जितने हाजरीन है अल्लाह ताला सबकी बख्शिश फरमा दे। हुजूर सैयदना अम्मार मंसूर बिन अम्मार रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने हाथ उठाए और ये 4 दुआएं कर दी। अब गुलाम अपने आका के पास थोड़ी देर से पहुंचा, क्योंकि ये इंटरेक्शन में, ये गुफ्तगू में थोड़ी ताखीर हो गई थी। तो आका ने कहा कि इतनी देर बाद क्यों आए हो, कहां रह गए थे। तो उसने सारा वाकया सुनाया कि हुजूर मैं तो गुजर रहा था, एक बुजुर्ग दुआ कर रहे थे, उन्होंने कहा कोई 4 दिरहम दे दे, मैं 4 दुआएं दूंगा। मैंने गरीब को 4 दिरहम दे दिए, 4 दुआएं लेकर आया हूं। तो आका ने कहा दुआएं तो बताओ कौन सी करवा के आए हो। कहा हुजूर पहली दुआ तो ये थी कि मैंने कहा हुजूर दुआ कर दे मैं गुलामी से आजाद कर दिया जाऊं। तो आका कहता है जा, मैंने तुझे गुलामी से आजाद किया। अच्छा बताओ दूसरी कौन सी दुआ कराई थी। कहा मैंने दूसरी दुआ करवाई थी कि जो मैंने 4 दिरहम दिए मुझे उसका नेमल बदल मिल जाए। आका भी कमाल का आका था, कहता 4 दिरहम के बदले मैंने तुझे 4000 दिरहम दिए। बताओ तीसरी दुआ क्या करवाई थी। कहा हुजूर मैंने ये दुआ की थी कि मुझे और मेरे आका को तौबा की तौफीक नसीब हो जाए। ये सुनते ही आका की जबान पर इस्तगफार जारी हो गया। कहने लगा मैं अल्लाह अज़्ज़ व जल की बारगाह में अपने तमाम गुनाहों से तौबा करता हूं। अब बताओ चौथी दुआ क्या करवाई थी। तो गुलाम कहता हुजूर मैंने दुआ की करवाई थी कि हुजूर दुआ कर दें मेरी, आपकी, मेरे आका की और इज्तिमा में जितने लोग हैं अल्लाह ताला सबकी मगफिरत फरमा दे। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। आका ने जो जवाब दिया ना नाजरीन, वो कहता है 3 बातें तो मेरे इख्तियार में थी, वो मैंने कर ली। तुम्हें आज़ाद भी कर दिया, 4 के बदले 4000 दे दिए, गुनाह से तौबा भी कर लिया, मगफिरत तो मेरे इख्तियार में नहीं, वो रब्बे करीम करम फरमाएगा। उसी रात ख्वाब में आका ने सुना कोई कहने वाला कह रहा था कि सुनो जो तुम्हारे इख्तियार में था वो तुमने कर लिया, मैं अरहमुर राहिमीन हूं, मैंने तुम्हें, तुम्हारे गुलाम को, मंसूर को और तमाम हाजरीन को बख्श दिया। अल्लाह अकबर। क्या कमाल की बातें हैं, बुजुर्गों की बातें निराली होती हैं। और उस गुलाम का दिल देखें नाजरीन, गुलाम तो गुलाम ही होता है, गरीब होता है, फिर भी 4 दिरहम दे दिए कि 4 दुआएं मिल जाएंगी। हम क्या इस तरह की नेकियों में आगे बढ़ते हैं कि माल थोड़ा चला जाएगा मगर किसी की दुआ लग जाएगी। यकीन कीजिए, किसी दुखी दिल में सुख दाखिल कर देना, किसी के आंसू पोंछ दें, किसी के वक्त में काम आ जाए, वो जब वो दिल से दुआ करता है फिर अल्लाह ताला गैब से वो खजानों से मदद फरमाता है कि इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता। आती बलाएं टल जाती हैं, मुसीबतें टल जाती हैं, परेशानियां दूर हो जाती हैं। हमें वक्त मिला है, हमें मौका मिला है आज कई दिलों में खुशी दाखिल करने का। यकीन माने लोग बहुत परेशान हैं, सुबह से शाम तक इस तरह के मैसेजेस आ रहे हैं कि आज सुबह से खाया नहीं है, कोई परेशान है, उसके घर में राशन नहीं है। लोग जो रोज कमा कर खाने वाले थे वाकई दुखी हैं, घबराए हुए हैं। आज दोपहर का खा लिया तो रात को क्या खाएंगे, रात किसी ने दे दिया तो कल क्या खाएंगे। आज बहुत सारे वो लोग भी हैं इस दुनिया में, और मैं भी जानता हूं, आप भी जानते हैं, जो शायद कई सालों तक खाएं तो उनके पास जो मौजूद है वो ख़त्म ना हो। तो जब अल्लाह ने इतना नवाजा है तो हमारी बारी है कि हम आगे बढ़ के अपने गरीब मुसलमान भाइयों का, हमारी गरीब मुसलमान बहनों का ख्याल करें। दावत इस्लामी तो कोशिश कर रही है, मगर दावत इस्लामी भी ईच एंड एवरी मुसलमान तक पहुंच सके ये जरूरी नहीं है। पिछले दिनों निगरान शुरा ने बड़ी पॉजिटिव बात कही थी कि हम अपने तय कोशिश कर रहे हैं, आप हमारी मदद करें, हम इंशाल्लाह उन तक पहुंचेंगे। लेकिन आप भी तो अपने अतराफ में देखें ना
کہ آپ کے رشتہ داروں میں ہر بندہ ہاتھ نہیں پھیلاتا, ہر بندہ کہنے نہیں آتا. آپ کو احساس ہونا چاہیے کہ اس کا روز کا کام تھا, اس کی دکان بند ہو گئی یا کسی کی نوکری چھوٹ گئی تو وہ کیسے کھا رہا ہوگا, اس کے گھر میں کیا پرابلم ہوگی. آگے بڑھ کے مدد کیجیے, اپنے دل کو بڑا کیجیے. آپ کسی کی پریشانی دور کریں گے, اللہ کریم آپ کی پریشانی دور فرمائے گا. آج میں حدیث پاک پڑھ رہا تھا, ایک بڑی کمال کی حدیث, پہلے بھی پڑھی تھی مگر اس وقت بڑی کلک کی. حدیث پاک کیا تھی؟ حدیث پاک کا مضمون ہے کہ اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے صدقہ اللہ کے غضب کو دور کرتا ہے اور بری موت سے بچاتا ہے. مجھے بتائیے اس وقت کرونا وائرس کی وجہ سے جو لوگ مر رہے ہیں, یقیناً علماء کہہ رہے ہیں کہ یہ بیماری کی وجہ سے شہادت کا بھی رتبہ ان کو ملتا ہے, لیکن موت کیسی ہے؟ بتایا جاتا ہے کہ رشتہ داروں کو ملنے نہیں دیا جاتا, غسل کرنے کے لیے بھی بڑے مسائل ہیں, دفن کرتے وقت بھی لوگوں کی پریزنس مشکل ہے. اللہ مجھے اور آپ کو ایسی موت سے بچائے, اللہ مجھے اور آپ کو امن والی عافیت والی زندگی دے. تو صدقہ ہے نا, بری موت سے بچاتا ہے, اللہ کے غضب کو بجھاتا ہے. تو سب صدقہ دیں. بلکہ امیر علیہ السلام نے تو بڑی پیاری کئی بار ترغیب دلائی کہ غریب بھی صدقہ دے. جس کو صدقہ مل رہا ہے نا, اگر اس کو مثال کے طور پہ 2000 ملے تو وہ بھی کچھ قریب کسی کو 100 روپے دے دے, 50 روپے دے دے. سب صدقہ دیں تاکہ یہ بلائیں ٹلیں اور اللہ کریم ہم پر رحمت کی نگاہ فرمائے گا. انشاءاللہ سب بہتر ہو جائے گا. دعوت اسلامی کے اسلامی بھائی اس وقت بھرپور کوششوں میں ہے, ہزاروں خاندانوں تک رقم پہنچائی جا رہی ہے, کیش پہنچایا جا رہا ہے. آپ پلیز دعوت اسلامی کا ساتھ دیں. خود نہیں کر سکتے, پہلے ہم آپ کو انکریج کرتے, خود کریں. نہیں کر پا رہے, آپ اکاؤنٹ نمبرز اسکرین پر دیکھیں گے, ٹیلی فون نمبرز دیکھیں گے. ہم نے باقاعدہ کال سینٹر قائم کر دیا, آپ کال کریں, ہمارے اسلامی بھائی موجود ہیں, آپ کے گھر پہ آ کر بھی پیسے لے جائیں گے. اور ہم چاہتے ہیں کہ غریب مسلمانوں کے آنسو پہنچے جائیں, ان تک دعوت اسلامی والے پہنچ رہے ہیں. تو آئیے دنیا بھر میں جہاں کہیں ہیں ان اکاؤنٹ نمبرز میں زکوٰۃ کی رقم ہے تو زکوٰۃ کے اکاؤنٹس میں جمع کرائیں. اگر صدقہ نافلہ ہے, نفلی صدقہ ہے, تو انشاءاللہ نفلی صدقے سے, زکوٰۃ کی رقم سے نہیں, صدقہ نافلہ سے ہم انشاءاللہ سید صاحبان کی, آل رسول کی خدمت کریں گے. ظاہر زکوٰۃ تو مال کا میل ہے نا, آل رسول کے تو اس رقم سے مدد نہیں کی جاتی. صاف پیسے دیں تاکہ ہم آل رسول کے گھر تک, ان کے گھر کے دہلیز تک جا کر ہم ادب سے پہنچائیں. تو انشاءاللہ ان کی مدد بھی جاری ہو گئی ہے, ان کی خیر خواہی بھی جاری ہے. اور بہت ساری مجھے کئی لسٹیں مل چکی ہیں کہ کئی علاقوں میں ہمارے اسلامی بھائی ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں. پاکستان میں ہم نے ایک خاندان کے لیے 2500 روپے کیش پیکج رکھا ہے تاکہ کم از کم ایک گھر میں 2500 روپے پہنچے, اپنی ضرورت کی چیزیں وہ خود خرید لیں. تو یہ ہمارا پلان شروع ہو چکا ہے, اور آپ چند دنوں میں آپ کے علاقوں میں بھی آپ دیکھ رہے ہوں گے یہ کام شروع ہو گیا ہوگا. تو آپ اور رقم دیں گے تو ہم اور رقم بانٹیں گے. ضرورت بہت بڑی اماؤنٹ کی ہے. تو میں امید کرتا ہوں کہ اس واقعے سے یہ سبق لیں گے, لوگوں کی دعائیں لیں گے, دنیا میں بھی نوازے جائیں گے, انشاءاللہ آخرت میں بھی نوازے جائیں گے.